ये फिर उंगली जो है ना एटम बम बन जाएगी, फूंक मार देनी है। अस्सलाम वालेकुम जी वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों सदा सदा आबाद रहो यार। जो मुझे दुआ का कहते हैं ना, और मैं पहले भी लोगों को बताता रहता हूं कि जिसके लिए मैं दिल से कभी मैंने दुआ की, अल्लाह ताला ने उसकी पूरी फरमा दी। और जो मुझे दुआ का कहते हैं ना, मालिक कायनात उनकी हर दिल की तमन्ना पूरी फरमा। और ये मैं जिसको वजीफा बताता हूँ वो करोड़पति हो जाता है। अब मेरे पास एक अमल है बहुत, मैं हालांकि ये जमाली अमल है, जमाली समझते हैं, एक होता है जलाली अमल। हालांकि ये जमाली अमल है लेकिन मैं इसे जलाली कहता हूं। इतना जबरदस्त वजीफा, ठीक है, इतना जबरदस्त वजीफा मैंने आज तक नहीं देखा। ये देखें उंगली है ना, इस पर या वहाबो और अल्लाह समद, या वहाबो और अल्लाह समद पढ़े और फूंक मारे। और एक अमल आपने करना है, जो आप मांगोगे रब्बे कायनात आपको देगा, जिस तरह की ख्वाहिश करोगे। हैं जी, ये वो अमल है कि इतना, मैं कहता हूं दुनिया तमाशा देखेगी। लोग कहा करेंगे कि तुम्हारे पास माज अल्लाह, मैं देखें माफी मांगता हूं अल्लाह की ज़ात से, कुछ अल्फाज जो है ना ऐसे में इस्तेमाल करता हूं जो गलत हैं, लेकिन समझाना मकसद होता है कि इसमें कितनी ताकत है। लोग कहा करेंगे यार तुम्हारे पास काला जादू है, अस्तगफिरुल्लाह। मैं इतना इसके खिलाफ हूं कि मैं इसका नाम नहीं सुनना चाहता, क्योंकि काला इल्म करने वाला काफर है और हमारे चैनल्स पर इस तरह के अमल नहीं मिलते। तो लोग पूछा करेंगे कि भाई तू क्या पढ़ता है, कैसे, यानी ऐसा वो तमाशा बनता है दुनिया के आगे। तमाशा किस तरह, एक तो बुरा तमाशा होता है ना कि यार असा तो तमाशा ही बन गए हैं, वो एक और भी होता है, लोग बड़े फख्र से आपको देखते हैं, बल्ले बल्ले आपकी हो जाती है, ये एक वो तमाशा होता है। किसी भी जिंदगी के मामले में आप फंस चुके हैं, मुसीबत में हैं, लाचारगी में हैं, आप शादी करना चाहते हैं, रिश्ता नहीं मिलता। हमारी आप अगर ज़ाहिर है हमारी बेटी हैं, बहन है, जो भी हैं, ज़्यादातर कई लड़कियां तो घर में बैठी बैठी उम्र को पार कर गई। अगर आपका ये मतलब है रिश्ता नहीं हो रहा, एक अगर आपके पास मकान अपना नहीं है, बड़ी ख्वाहिशें हैं जो दिल में रह गई हैं, है जी, हजारों ख्वाहिशें ऐसी कि हर ख्वाहिश पे दम निकले, ठीक है ना। तो हर ख्वाहिश बंदा चाहता है पूरी हो, लेकिन कोई भी नहीं हो रही। चलो कुछ तो हो जाए ना, कभी किसी की शादी रुक गई है, कभी किसी लड़के का रिश्ता नहीं होता। लड़कियां तो ज्यादातर इस प्रॉब्लम में ज्यादातर पड़ी हुई हैं, लड़की का रिश्ता नहीं होता। कभी इस तरह भी होता है कि आप गरीब हैं, कभी इस तरह भी होता है आपको मतलब इंटरव्यू में जाना है, कामयाबी नहीं मिलती, नौकरी अच्छी नहीं मिलती, नौकरी मिली हुई है उसमें तरक्की नहीं होती। अच्छा आप मकान नहीं है, क्या करें, किराए पर रहते हैं, किराया देना भी मुहाल है। इस तरह के अगर जो मामलात में फंस जाता है, उसके लिए बड़ा नादर मैं अमल आपको आज बताऊंगा और हर उसको इजाजत देता हूं। ये अमल की मैं हर उसको इजाजत देता हूं जो वीडियो पूरी देखेगा, ऑनलाइन डाउनलोड किए बगैर उसको इजाजत है, एक लाइक करेगा उसको पक्की इजाजत है। ये अमल अल्लाह समद और या वहाबो का अमल है जो बहुत जलाली अमल है तो जमाली, लेकिन मैं जितना मैं जानता हूं कि जितना मैंने इसके तजर्बात किए हैं, लाखों लोगों को मैंने ये अमल बताया, हजारों लोगों को, और उन्होंने जिसने भी मुझे रिप्लाई किया, ज्यादातर लोग कई बार नहीं भी करते, उनका काम हो गया वो हमें भूल जाते हैं जी। तो फिर हमें बेशक बोलो, हम फिर नहीं मिलेंगे आपको, हैं जी। तो जो जिसने रिप्लाई किया उसने कहा इमरान भाई हमारे कोई बंदा कहता है हमें मकान अपना मिल गया, ठीक है, 6 माह हमने ये पढ़ा या मेहनत की, पढ़ाई तो 6 माह नहीं की भाई, 6 माह ही मेहनत की, ठीक है, नौकरी पे लगे रहे या अपना कारोबार किया, इतनी बरकत हुई, हमने अपना मकान चढ़ा लिया, या कोई रुकावट थी वो दूर होगी। तो वजीफा बताता हूँ, ज्यादा बात नहीं करता, लेकिन इससे पहले गुजारिश है वीडियो को लाइक कर दें। इमरान ताहिर चैनल है, ये नया चैनल, इसको लाजमी सब्सक्राइब करें, ठीक है जी, बेल नोटिफिकेशन दबाएं ताकि आपको हमारी हर वीडियो मिलती रहे। एक कमेंट लाजमी कीजिए, आपको अमल की इजाज़त हो जाएगी, जिसमें आप अपना नाम लिख सकते हैं, अपना शहर का नाम लिख सकते हैं, आपको इजाज़त हो जाएगी। दोस्तों जो बंदा चाहता है ना कि उसका मतलब पूरा हो जाए, तो बड़ा एक अमल देने लगा हूँ आज। ये देखिए आपकी शहादत की उंगली है, ठीक है, शहादत की उंगली पर आपने क्या पढ़ना है, आपने पढ़ना है अल्लाह समद या वहाब। क्या? अल्लाह समद या, अल्लाह के ये 2 नाम है, अल्लाह समद या वहाब, अल्लाह समद या वहाब, अल्लाह समद या वहाब। आपने
یہ کتنی بار پڑھنا ہے پتہ ہے آپ کو؟ آپ نے یہ 1000 مرتبہ پڑھنا ہے. یہ پھر انگلی جو ہے نا ایٹم بم بن جائے گی، پھونک مار دینی ہے. یہ انگلی جب پھونک ماریں گے، پھونک مارو گے، یہ انگلی ایٹم بم بن جائے گی. یاد رکھیے کس کا؟ آپ کی جو خواہشات نہیں پوری ہو رہی نا اس کو پورا کروانے کے لیے اس انگلی سے کیا کریں، اس طرح گول دائرہ زمین پر کھینچیں. زمین ہے نا، اب یہاں پر میں آپ کو زمین کیسے دکھاؤں؟ زمین پر اتنا گول دائرہ کھینچیں جس میں آپ خود آ جائیں. ٹھیک ہے، زمین پر کھینچنا ہے، کوئی قالین کارپٹ وغیرہ پر نہیں، زمین پر، پاک زمین پر گول دائرہ کھینچ لیں. 1000 مرتبہ آپ نے کیا پڑھا ہے؟ اللہ الصمد یا وہاب، اللہ الصمد یا وہاب. گول دائرہ کھینچ کے زمین سے انگلی کے ساتھ اس طرح گول دائرہ کھینچیں زمین پر، زمین سے انگلی ٹچ ہونی چاہیے، اس طرح اشارے سے نہیں، کیونکہ اب میں آپ کو یہاں پر زمین پر کرتے ہوئے نہیں دکھا سکتا. اسی طرح سمجھ جائے نا، گول دائرہ کھینچ کے اس میں آپ بیٹھ جائیں، اتنا دائرہ کھینچیں کہ آپ اس میں بیٹھ جائیں. اب کیا کرنا ہے؟ آپ جب اس میں بیٹھ جائیں گے نا تو پھر آپ ایک ایسے مورچے میں بیٹھ چکے ہیں جس میں آپ کی گرد ساری جو بدوائیں ہیں پرے ہو گئی ہیں، ساری نظریں بد آپ سے ہٹ چکی ہیں، جنات جادو ٹونوں سے آپ بچ چکے ہیں. اب جب آپ وظیفہ کرو گے کیا پڑھنا ہے آپ نے؟ اللہ الصمد یا وہاب. پہلے آپ نے کیا پڑھا تھا؟ 1000 مرتبہ یہ 2 اللہ کے نام کون سے؟ اللہ الصمد یا وہاب. اللہ الصمد انگلی پر پھونک ماری تھی اور دائرہ کھینچا تھا. پھر آپ نے کیا پڑھنا ہے؟ اللہ الصمد یا وہاب، اللہ الصمد آنکھیں بند کر کے، اللہ الصمد یا وہاب، اللہ الصمد یا وہاب، اللہ الصمد یا وہاب. یہ آپ نے 1000 مرتبہ پڑھنا ہے. پہلے 1000 مرتبہ جو پڑھا تھا آپ نے وہ انگلی پر دم کیا، اس کو ایٹم بم بنایا، پھونک ماری اور اس پر دائرہ کھینچا. پھر اس دائرے میں بیٹھ جائیں. ایک یاد رکھیے گا، جب آپ دائرہ کھینچ رہے ہو نا تو آپ نے اپنے ارد گرد کھینچنا ہے. اس طرح نہیں ہو کہ آپ دائرہ کھینچیں اور پھر اس پر چل کر اوپر جائیں. سمجھ گئے میری بات سمجھیے گا غور سے. آپ نے ارد گرد چاروں طرف گھوم کرنا، اپنے ارد گرد دائرہ کھینچنا ہے. یہ نہیں کہ آپ پہلے دائرہ کھینچیں اور بعد میں اس کو پھر ٹپ کر اس کو پھلانگ کر. پنجابی میں اس لیے کہتا ہوں، کئی پنجابی بھی ہیں نا، اس کو پھلانگ کر اندر نہیں جانا، اپنے ارد گرد کھینچنا ہے. اور پھر جب اس میں بیٹھ جائیں، آنکھیں بند کریں، اتنا کہو کہ آپ اس میں مطلب ہے 2 زانو ہو کر بیٹھ جائیں جیسے اتحیات میں بیٹھتے ہیں. اس میں بیٹھ کے آپ نے 1000 مرتبہ کیا پڑھنا ہے؟ اللہ الصمد یا وہاب، اللہ الصمد یا وہاب. اس کے بعد اسی آنکھیں بند میں ہی آپ نے دعا شروع کر دینی ہے. انشاءاللہ تعالی وہاں سے اٹھنے سے پہلے، یہ عمل آپ 11 دن کریں گے. ٹھیک ہے، 11ویں دن وہاں سے اٹھنے سے پہلے آپ کی اللہ حاجت پوری فرمائے گا. نہیں یقین تو کر کے دیکھ لیں. اور جو میں سمجھتا ہوں کہ 98% لوگ کامیاب ہوتے ہیں. 2 کیوں نہیں ہوتے؟ وہ ہوتے ہی اس طرح کے لوگ ہیں جو کمنٹ میں آپ کہتے ہیں یار وظیفے کام نہیں کرتے، یار تم کتنے کروڑ پتی ہو. اس طرح کے جو لوگ ہوتے ہیں جن کے دل اس طرح کے ہوتے ہیں، ان کے کوئی عمل کام نہیں کرتے. بے شک آزما کے دیکھ لیں. تو دوستو، امید کرتا ہوں کہ میری یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. اپنے بھائی عمران طاہر کو اجازت دیں. بہت شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.